हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो मेरे स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम समझेंगे कि प्रोटीन क्या होता है और प्रोटीन की फंक्शन हमारी बॉडी के अंदर क्या होती है और ये प्रोटीन किस से बना होता है, इसके बारे में आज के इस लेक्चर में हम समझेंगे। सबसे पहले प्रोटीन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और ये एक बायोलॉजिकल मैक्रोमॉलिक्यूल है। ऑर्गेनिक कंपाउंड वो कंपाउंड्स होते हैं जो कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स होते हैं। इसके बाद बायोलॉजिकल मैक्रोमॉलिक्यूल्स, बायोलॉजिकल से मुराद ये क्या होता है, ये बॉडी बनाता है। मैक्रोमॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, ये प्रोटीन हमारी बॉडी को क्या करता है, फॉर्मेशन करता है। इसके बाद मैक्रोमॉलिक्यूल ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनके अंदर दो से ज़्यादा मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद प्रोटीन के अंदर नाइट्रोजन की कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है, हाई होती है, इसीलिए इसको नाइट्रोजीनियस कंपाउंड भी कहा जाता है। इसके बाद हम इसकी बात करें तो ये क्या हुआ है, अमाइनो एसिड से कंपोज्ड हुआ है। प्रोटीन के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं वो अमाइनो एसिड्स होते हैं। बुनियादी तौर पर हमारे पास क्या होते हैं, 20 अमाइनो एसिड्स होते हैं। ये 20 अमाइनो एसिड्स आपस में कंबाइन होके थाउजेंड्स ऑफ प्रोटीन को क्या करते हैं, कंपोज्ड करते हैं। इसके बाद दो अमाइनो एसिड के दरमियान जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है उसको पेप्टाइड बॉन्ड कहा जाता है और बहुत से अमाइनो एसिड्स के दरमियान जो बॉन्ड्स होते हैं उनको पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड कहा जाता है। यानी एक ऐसा मॉलिक्यूल्स जिसके अंदर क्या होते हैं, दो से ज़्यादा बॉन्ड्स, पेप्टाइड बॉन्ड्स मौजूद होते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है, पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड कहा जाता है। अब उसके बाद हम बात करते हैं एनर्जी की। अब हमारे पास मैक्रोमॉलिक्यूल्स में कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है और लिपिड, ये क्या होते हैं, बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं और ये हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी भी प्रोवाइड करते हैं। कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन हमारी बॉडी को 6 कैलोरीज एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जबकि लिपिड हमारी बॉडी के लिए क्या करता है, 9 कैलोरीज एनर्जी प्रोवाइड करता है। यानी उसका मतलब ये हुआ कि लिपिड हमारी बॉडी को क्या करता है, ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है। इसके बाद प्रोटीन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलके क्या हुआ है, बना हुआ है। हमने ऊपर अभी डिस्कस किया कि प्रोटीन को नाइट्रोजीनियस कंपाउंड भी कहा जाता है क्योंकि उसके अंदर नाइट्रोजन की मिकदार क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है और इसके अंदर नाइट्रोजन एलिमेंट भी इन्वॉल्व होता है। जबकि हमारे पास कार्बोहाइड्रेट और लिपिड होते हैं जो कि सिर्फ कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बने होते हैं। इसके बाद प्रोटीन, हमने कहा प्रोटीन क्या बनाता है, बॉडी को बनाता है, तो लिहाजा प्रोटीन क्या होता है, हर जानदार के अंदर क्या होता है, प्रेजेंट होता है और ये सेल के तमाम हिस्सों में मौजूद होता है। तो इसके बाद हम आ जाते हैं एग्ज़ाम्पल्स। प्रोटीन की एग्ज़ाम्पल्स में हमारे पास इंजाइम्स है, एंटीबॉडीज़ है, हार्मोन्स है, हेमोग्लोबिन वगैरह हैं। सबसे पहले इंजाइम हमारी बॉडी के अंदर एक प्रोटीन है जो कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस की स्पीड अप करवाता है। यानी हमारी बॉडी के अंदर जो भी रिएक्शंस परफॉर्म होते हैं उनकी स्पीड अप कौन करवाता है, इंजाइम करवाता है। इसके बाद एंटीबॉडीज़ क्या होते हैं, वो प्रोटीन्स होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर बीमारियों के ख़िलाफ़ काम करते हैं। यानी ये क्या करते हैं, बीमारियों को हमारी बॉडी से रिमूव करते हैं। इसके बाद हार्मोन्स क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स होते हैं। ये क्या करते हैं, बॉडी के ऑर्गन से हमारे ब्रेन तक क्या करते हैं, मैसेज इसको क्या करते हैं, पहुंचाते हैं। और ये हार्मोन्स कहाँ से सिक्रीट
سیکریٹ ہوتے ہیں، یہ اسپیشلائزڈ ٹیشو یعنی گلینڈ سے کیا ہوتے ہیں، یہ ریلیز ہوتے ہیں ہارمونز، اور یہ ہماری باڈی کے اندر سگنلنگ کا کام کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہیموگلوبن کی ہم بات کریں تو ہیموگلوبن ایک پروٹین ہوتا ہے جو کہ ہماری باڈی کے تمام حصوں کو آکسیجن پرووائڈ کرتا ہے یعنی پہنچاتا ہے۔ تو میرے اسٹوڈنٹس، ہمارا جو ہیموگلوبن ہے وہ 571 امینو ایسڈ سے کمپوزڈ ہوا ہے۔ اس کے بعد ہارمونز کے اندر ہمارے پاس انسولین ہوتا ہے۔ انسولین کیا ہوا ہے، 51 امینو ایسڈ سے کمپوزڈ ہوا ہے، اور انسولین کے اندر کیا ہوتی ہے، 2 چینز ہوتی ہے، ایک کو بیٹا چین اور ایک کو الفا چین کہا جاتا ہے۔ بیٹا چین کے اندر 30 امینو ایسڈس جبکہ الفا چین کے اندر 21 امینو ایسڈس موجود ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم پڑھنے والے ہیں کلاسیفیکیشن آف پروٹین۔ پروٹین کو 2 طریقے سے کلاسیفائی کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے فائبرس پروٹین، نمبر 2 گلوبیولر پروٹین۔ سب سے پہلے فائبرس پروٹین کیا ہوتا ہے، فائبر فارم میں ہوتا ہے، صحیح، یہ کیا ہوتا ہے، فائبر فارم میں ہوتا ہے، جبکہ یہ پانی کے اندر انسولوبل ہوتا ہے، صحیح ہے۔ یہ جو ہوتا ہے فائبرس پروٹین، یہ کیا ہوتا ہے، پانی کے اندر ڈیزولو نہیں ہوتا ہے، حل نہیں ہوتا ہے۔ اس کی ایگزامپلس ہماری باڈی کے حساب سے دیا جائے تو کراٹین ایک کیا ہے، امینو ایسڈ ہے جو ہماری باڈی کے اندر ناخن کو بناتا ہے، اور اس کے بعد ہمارے ہیئرس یعنی بالوں کی کیا کرتا ہے، فارمیشن کرتا ہے، یعنی کراٹین ہماری باڈی کے اندر ناخن اور ہمارے بالوں کو کیا کرتا ہے، بناتا ہے۔ اس کے بعد مایوسن آف مسل اینڈ لیور۔ مایوسن ایک امینو ایسڈ ہے جو کہ مسلس کی فارمیشن کرتا ہے، اور اس کے بعد کیا کرتا ہے، لیور کی فارمیشن کرتا ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 ہمارے پاس گلوبیولر پروٹین۔ گلوبیولر پروٹین کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے اور اس کی فنکشن کیا ہوتی ہے، تقریباً یعنی فائبرس پروٹین کی سملر ہوتی ہے، اور یہ کیا ہوتا ہے، یہ بھی انسولوبل ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر کچھ ایسے پارٹیکلس ہوتے ہیں جو کہ باڈی کے اندر کیا ہو، یعنی پانی کے اندر ڈیزولو ہوتے ہیں۔ اس کی ایگزامپلس میں اینٹی باڈیز ہوتے ہیں، ہیموگلوبن ہوتے ہیں، ETC وغیرہ ہوتے ہیں۔ اینٹی باڈیز اور ہیموگلوبن کو ہم نے کیا کیا، پیچھے ڈسکشن کیا۔ اب ہم نے کہا اس گلوبیولر پروٹین کے اندر کچھ اینٹی باڈیز کیا ہوتے ہیں، ڈیزولو ہوتے ہیں، صحیح ہے۔ اس کے بعد اسٹرکچرل کلاسیفیکیشن۔ پروٹین کو اسٹرکچرل کلاسیفیکیشن کے لحاظ سے 4 حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے پرائمری پروٹین، یہ کیا ہوتی ہے، لینئر چین ہوتی ہے امینو ایسڈس کی۔ اس کے بعد جب سیکنڈری ہمارے پاس کیا ہوتی ہے، فولڈ ہوتی ہے، صحیح ہے، فولڈنگ فارم میں ہوتی ہے۔ ٹرشیری ہمارے پاس کیا ہوتی ہے، 3 ڈائمینشنلی اس کا اسٹرکچر ہوتا ہے، جبکہ ہمارے پاس کوارٹرنری میں ہیموگلوبن وغیرہ کیا ہوتے ہیں، موجود ہوتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ہمارا یہ لیکچر، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ اسٹوڈنٹس، ہم آگے بھی آپ لوگوں تک اپنے لیکچرز پہنچاتے رہیں گے، لیکن آخر میں میری آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، تاکہ ہم آگے بھی ایسی ویڈیوز آپ لوگوں تک بھیج سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔